बर सग़ीर में तसव्वुफ़ और रूहानी मराकज़ के एतबार से हिंदुस्तान के शहर अजमेर में हज़रत मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के आस्थाने को गैर मामूली अहमियत हासिल है। आप में से बहुत से ऐसे होंगे जिन्होंने उस मकाम का दीदार किया होगा और कई ऐसे होंगे जो दीदार के ख्वाहिशमंद होंगे। आखिर कैसी थी वो अजीम शख्सियत, क्या है उस आस्थाने की खासियत और हुकूमत किन नए तामीरी प्रोजेक्ट्स का करने जा रही है ऐलान। इन्हीं तमाम पहलुओं से हम आपको रूबरू कराने के लिए मैं जब्बार खान वीडियो जर्नलिस्ट आसिफ अली के साथ निकल पड़े हैं इस सफ़र पे। बारहवीं सदी में हिंदुस्तान को रूहानी रोशनी अता करने वाले अजीम शख्सियत के आस्थाने का हमारा सफ़र शुरू हुआ। दिल्ली के स्टेशन से ट्रेन आगे बढ़ी। है और मन में श्रद्धा भावना, इसलिए माथा टेकने जा रहे हैं दरगाह पर। मान्यता पूरी होती है, मान्यता बहुत है लोगों की उधर। मैं तो यही सुना है कि मैं कभी गई नहीं, लेकिन ये ख्वाहिश है जाने की। हाँ, ख्वाहिश तो है। हम लोग दरगाह के लिए जा रहे हैं, पहले भी गए हैं पिछले साल इन्हीं दिनों में। बहुत दिनों से ख्वाहिश थी, कई बार मैंने कोशिश की और अकीदा बहुत है मुझे वहाँ पे, और मुझे लगता है कि मैं जिस मकसद को लेके जा रही हूँ मकसद मेरा पूरा होगा वहाँ। अलग अलग मज़ाहिब और तबके के लोगों की इस अक़ीदत ने सफ़र को रूहानी बना दिया। ट्रेन की खिड़की से दिखने वाले कुदरती मनाजिर थकान के एहसास को दूर रख रहे थे। सफ़र काफ़ी तय हो चुका था। बाहर दिख रहे ऊंचे नीचे पहाड़ इस बात का इशारा दे रहे थे कि अब हम अजमेर की सरजमीन में दाखिल होने वाले हैं। कुछ ही देर में हम अजमेर स्टेशन पर थे। दिल्ली से ट्रेन की मुसाफत को ख़त्म करके हम राजस्थान के उस सरज़मीन में पहुंच चुके हैं जिसे बहुत सारे लोग पाक ज़मीन के नाम से जानते हैं, कुछ लोग इसे अहाते नूर के नाम से जानते हैं और जिसे आस्ताने हज़रत मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह कहा जाता है। हम इस जगह के चप्पे चप्पे से आपको रूबरू कराएंगे, लेकिन उससे पहले हम आपको ले चलते हैं इस अहाते के सदर दरवाज़े की तरफ और दिखाने की कोशिश करते हैं कि वहाँ किस किस्म की चहल पहल है, किस किस्म की हिंदुस्तान से सातों कौमों के लोग यहाँ आते हैं। यहाँ गंगा जमती जिसको कहते हैं धारा देखना हो तो वो अजमेर शरीफ में आपको मिलेगा। गुलाब अपनी अहमियत रखता है, वही बारगाह करीम नवाज में ज़ायरीन अपनी तरफ से पेश करते हैं। ज़ायरीन में मुस्लिम शनाख्त के लोगों के साथ साथ गैर मज़ाहिब के लोगों की भी काफ़ी तादाद दिखी, जिनमें मुल्क बैरून मुल्क के लोग शामिल थे। खुलूस नियत से
हाथों में फूलों की टोकरी उठाए लोगों की भीड़ सदर दरवाजे से अंदर दाखिल हो रही थी। हिफाजती इंतजामात के मद्देनज़र सिक्योरिटी दस्ते बाकायदा चेकिंग करके इन्हें अंदर भेज रहे थे। हम भी सदर दरवाजे से अंदर जाने को अभी सोच ही रहे थे, तभी हमारी नज़र महाराष्ट्र से आए एक ग्रुप पर पड़ी जो हुलिये से गैर मुस्लिम लगे। हमने उनसे इस आस्ताने की अहमियत को उनकी ज़बान में समझने की कोशिश की। हम महाराष्ट्र सोलापुर के हैं। मैं एनसीपी का नगर सेवक हूँ। मैं हर साल ये दरगाह में आता हूँ। मैं हिंदू है। मैं गए साल हमारे इधर के हिंदू मुस्लिम भाइयों को 150 मिला के लोग यहाँ पे लाया था। इधर आने के बाद में एक सुख शांति और समाधान यहाँ पे मिलता है। मैं पहली बार आया हूँ और मैं खुद का मेरा प्राइवेट तो कुछ इशू है, लेकिन ये देश का अखंडता और एकता कायम रखे। हमने अब तक के इस सफ़र में जितने भी लोगों से बात किया, हर कोई उस अजीम शख्सियत और इस आस्ताने के तक़द्दुस का दिल की गहराई से इजहार करता नजर आया। इससे पहले कि हम आपको इस आस्ताने के अहाते के अंदर ले चलें, ये ज़रूरी है कि इस रूहानी और फ़िरक़ावाराना इत्तेहाद के मरकज़ के बानी की ज़िंदगी के खाके से आपको रूबरू कराएं। सिलसिले के सूफ़ियों का जो इम्पैक्ट रहा है वो इस वजह से हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा असरअंदाज हुआ कि उन्होंने इस्लाम की बुनियादी ज़रूरतों से इन्हिराफ किए बिना यहाँ के कल्चर को अडॉप्ट किया। तो अब आप देखेंगे सिमा, हिंदुस्तान के लोगों के यहाँ म्यूज़िक की बड़ी अहमियत है, तो इसलिए वो सिमा
वो सिमा का कॉन्सेप्ट यहाँ आया और सिमा से बहुत लोग उन तक आए। इंसानियत को सच्चे रास्ते, मोहब्बत और भलाई का दर्स देते देते बिलाखिर 11 मार्च 1223 ईस्वी का वो दिन आ गया जब आपको इस दुनिया के पालनहार ने अपने पास बुला लिया। लोगों ने नम आंखों से इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा। इस शख्सियत के तईं दर्जे कमाल की अज़मत व बुजुर्गी के एहसासात से लबरेज हम आस्ताने के अंदर दाखिल हुए। इस वक्त हम हज़रत मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के आस्ताने के हुदूद में दाखिल हो चुके हैं। हम आपको सिलसिलेवार उन तमाम चीज़ों से रूबरू कराएंगे जो इस अहाते के अंदर हैं। लेकिन उससे पहले कोई भी शख्स किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखता हो, जो भी यहाँ पर आता है, सबसे पहले इस जगह पर, इस हाउस पर आकर हाथ पैर धुलता है, या उसे अगर इस्लामिक टर्म में कहें तो वज़ू के फ़रीज़े को अंजाम देता है। हम भी अपने इस अहाते के अंदर के सफ़र की शुरुआत इस हाउस से करते हैं और हम भी यहाँ से वज़ू के फ़रीज़े को अंजाम दे करके निकलेंगे और उन तमाम पहलुओं से आपको रूबरू कराएंगे। ये के बाद देख रही 1912 से 1915 ईस्वी के दौरान हैदराबाद के निज़ाम मीर उस्मान अली ख़ां के ज़रिए तामीर कराए गए इस 70 फीट ऊंचे दरवाज़े के अंदर दाखिल होते ही हमें एक और दरवाज़ा दिखा जो मुग़लिया सल्तनत के बादशाह का आपके तई अक़ीदत इजहार करता नज़र आया। इसे शाहजहानी दरवाज़ा कहते हैं। इस दरवाजे से चंद कदमों की दूरी पर 85 फीट ऊंचा एक और दरवाज़ा नज़र आया जिसे 1455 ईस्वी में सुल्तान महमूद खिलजी ने तामीर कराया था। इन दोनों दरवाज़ों के दाईं तरफ की इस मस्जिद को 1570 ईस्वी में अकबर ने तामीर कराया जिसे अकबरी मस्जिद के नाम से जाना जाता है। बुलंद दरवाजे पर लगा ये झूमर बिला फ़र्क मजहब व मिल्लत आपसी भाईचारे की मिसाल है। इस झूमर के बारे में बताया जाता है कि सिख मजहबी रहनुमाओं के जरिए इसे गोल्डन टेम्पल से लाकर यहाँ लगाया गया है। इस कुशादा सहन में दाखिल होते ही बुलंद दरवाजे के दाईं ओर और बाईं तरफ तबर्रुक पकाई जाने वाली 2 देगें हैं। इनमें ज़ायरीन नजराने अक़ीदत की शक्ल में रुपए, जेवरात और राशन डालते हैं। ये छोटी देग के नाम से जानी जाती है जिसमें 29 कुंटल तबर्रुक पकता है। इसे शहनशाह जहांगीर ने पेश किया था। ये दूसरी देग है जिसे बड़ी देग के नाम से जाना जाता है। इसमें 37 कुंटल तबर्रुक पकता है। इसे शहनशाह अकबर ने 1569 ईस्वी में पेश किया था। सहन के दाईं तरफ की ये इमारत महफिल खाना के नाम से जानी जाती है। यहाँ उर्स के मौके पर मजलिस समा होती है। 1899 ईस्वी में इसे हैदराबाद के नवाब बशीरुद्दौला ने तामीर कराया था। यहीं पर रोज़ाना लंगर तकसीम किया जाता है। इस आस्ताने के कुशादा अहाते में अकबरी मस्जिद के अलावा 2 और मस्जिदें हैं जिनमें नमाज अदा की जाती है। आपके मज़ार के पिछले हिस्से में वाक़ ये शाहजहानी मस्जिद है। इसे शाहजहां ने तामीर कराया था। और ये तीसरी मस्जिद जो आपके रोज़े से मुत्तसिल है, इसे मस्जिद समदुल खाना के नाम से जानते हैं। इसे 1425 ईस्वी में सुल्तान महमूद खिलजी ने तामीर कराया था। आस्ताने के पिछले हिस्से में दाईं तरफ दिखने वाला ये गहरा तालाब बावली के नाम से जाना जाता है। बताया जाता है कि उस ज़माने में पानी की किल्लत को दूर करने के लिए इस बावली को खुदवाया गया था। लंबे अरसे से मुस्तकिल ये बावली आज भी पानी की किल्लत को दूर करती है। इसमें लगे वाटर प्लांट से इस अहाते के अतराफ में आज भी इसी बावली से पानी पहुंचता है। ये तमाम तामीरात दरअसल उन हुक्मरानों और शहंशाहों का हज़रत मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के तईं अक़ीदत की मिसाल है। उस वक्त से लेकर आज तक यहाँ वही रिवायत कायम है।
آپ کے روضے پاک کی طرف چلنے سے قبل ہم آپ کو کچھ ایسے مقامات سے روبرو کراتے ہیں جن کا سیدھا تعلق حضرت معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ سے رہا ہے۔ آپ کے روضے کے پچھلے حصے میں بنا یہ حجرہ بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کا چلہ گاہ ہے۔ چونکہ ان کا مزار پاکستان میں ہے، اس لیے لوگ عقیدت میں اس جگہ کی زیارت کرتے ہیں۔ یہ چلہ حضرت بابا شیخ فرید الدین گنجی شکر رحمۃ اللہ علیہ کا ہے۔ یہ عرس مبارک ہوتا ہے آپ کا محرم شریف کی 5 تاریخ کو پاکستان پاک پٹن شریف لاہور میں۔ یہاں پر ان کا مزار مبارک ہے، یہاں پر لوگ زیارت کے لیے آتے ہیں محرم شریف میں۔ بابا فرید کے اس چلہ گاہ سے متصل یہ آپ کی 2 بیویوں کا مزار ہے۔ سامنے اونچی پہاڑی پر ہمیں مسجد کی شکل میں عمارت نظر آئی۔ معلوم کرنے پر پتہ چلا کہ یہ جگہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا چلہ گاہ ہے، جن کی آپ سے بہت قربت تھی۔ چونکہ آپ کا مزار بغداد میں ہے، اس لیے لوگ عقیدت سے اس جگہ کی زیارت کرنے آتے ہیں۔ اونچی جگہ جو پہاڑی پہ آپ چلہ مبارک دیکھ رہے ہیں، حضرت شیخ غوث العظم پیران پیر دستگیر کا چلہ مبارک ہے۔ یہ حضور غریب نواز کے بہت ہی قریبی ہیں اور آپ عقیدت مند رکھتے ہیں لوگ۔ یہاں سے حضور غوث پاک کا مزار عراق میں ہے، عرس مبارک بڑھتا ہے تو وہاں لوگ جاتے ہیں، زیارت کرتے ہیں۔ یہاں پر بھی عقیدت سے 11ویں شریف کے مہینے میں آ کے عبادت کرتے ہیں۔ اس سے پہلے کہ ہم آپ کو لے چلیں اس خاص مقام کی طرف جس کا آپ سب کو بے صبری سے انتظار ہے، فی الحال وقت ہے ایک چھوٹے سے بریک کا۔ اب ہم اس احاطے کے اس خاص جگہ میں پہنچ چکے ہیں جو اس سرزمین کی روح ہے اور جس احاطے کو احاطے نور بھی کہا جاتا ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جس کی زیارت کے لیے دنیا کے الگ الگ حصوں سے لوگ یہاں پر آتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے کہ میں یہاں کے بارے میں آپ کو بتاؤں، یہاں کی کچھ ادب ہیں، یعنی کہ کوئی بھی شخص ہو وہ ننگا سر یہاں پہ نہیں آ سکتا، چاہے مرد ہو یا عورت ہو۔ اس لیے ہم نے بھی خود کو اس ادب کے دائرے میں ڈھال لیا ہے۔ لمبے چوڑے رقبے میں پھیلے اس آستانے کا یہ وہ خاص حصہ ہے جس کا سب سے زیادہ احترام کیا جاتا ہے۔ اسی خاص مقام کی زیارت کے لیے دنیا کے الگ الگ حصوں سے لوگ بلا فرق مذہب و ملت یہاں آتے ہیں۔ مرد، عورت، بچے، بزرگ، ہر کوئی یہاں پہنچ کر زیارت کی خواہش کو پورا کرنا چاہتا ہے۔ یہاں ایسے لوگ بھی دکھے جو خود پیروں پہ چل کر آنے کی حالت میں نہیں، لیکن زیارت کی چاہت ایسی کہ وہ اپنوں کے سہارے اس آستانے کے دیدار کی خواہش پوری کرتے نظر آئے۔ سیکولرزم کا پلیٹ فارم کہے جانے والے اس آستانے پر قومی یکجہتی کی مثال ہمیں ہر قدم پر ملی۔ یہاں درگاہ پہ ماتھا ٹیکنے آئے ہیں، ایک وشواس کی بات ہوتی ہے، انسان کو اچھا لگتا ہے الگ الگ دھرموں میں دیکھا جائے کس طریقے کی ریتیاں ہیں، وشواس ہیں۔ میرا ریلیجن سکھزم ہے اور سکھزم میں بھی جو ہمارے کیرتن گاتے ہیں وہ بھی کافی اس کا ریلیشن شپ ہے۔ یہاں پہ میں آیا ہوں چشتی صاحب کی جو ان کی بلیسنگز لینے، اور میرے کو لگتا ہے کہ بھگوان تو ایک ہے بٹ اس کے راستے کافی ڈیفرنٹ ہیں، اور یہ ایک راستہ ہے جس کے اوپر میں چلوں گا۔ یہاں آیا ہوا ہر شخص پوری خلوص کے ساتھ اپنے مولا سے لو لگائے ہوئے دکھا، منظر ایسا جسے دیکھ کر دل خود بخود سکون کی سیر کرنے لگا۔ تبھی ہماری نگاہ مرکزی حکومت میں اقلیتی امور کے وزیر کے رحمان خان پر پڑی، جو یہاں زیارت کے خاص سفر پر آئے ہوئے تھے۔ انہوں نے ہم سے اپنے اس سفر کے عقیدت کا اظہار کیا۔ آپ اندر سے زیارت کر کے آ رہے ہیں، کس قسم کے کا تقدس ہے اس وقت آپ کے ذہن میں، کس قسم کے خیالات اور ایموشن چل رہے ہیں؟ دیکھیے میرے اب جو میں یہاں خواجہ غریب نواز کے دربار میں سلام پہنچانے آیا ہوں، عقیدت سے آیا ہوں، اور
اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے آیا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس مقدس جگہ سے ہماری دعاؤں قبول کریں، اور یہ معاملہ انسان جو عقیدے سے آتا ہے اس کا اور اللہ کا معاملہ ہوتا ہے، اس میں جو مانگتے ہیں مانگنا چاہیے، مانگنے میں کوئی کمی نہیں۔ نماز کا وقت ہے، روزہ مبارک کا دروازہ ابھی بند ہے۔ زیارت کے لیے صحن میں بیٹھے لوگ دروازہ کھلنے کا انتظار کر رہے ہیں۔ کوئی نماز پڑھ رہا ہے، کوئی قرآن پاک کی تلاوت کر رہا ہے، تو کوئی تسبیح پڑھنے میں مصروف ہے۔ بڑوں کے ساتھ ساتھ بچوں کے چہروں پر بھی پوری سنجیدگی و احترام کے احساسات دکھ رہے ہیں۔ نماز ختم ہو چکی ہے، لوگ پورے ادب سے ہاتھوں میں اور سروں پر پھولوں کی ٹوکری لے کر زیارت کے لیے قطار میں کھڑے ہیں۔ نماز کے اوقات کو چھوڑ کر صبح فجر کے بعد سے رات 10 بجے تک یہ سلسلہ یوں ہی چلتا رہتا ہے۔ تاریخ کے اوراق بتاتے ہیں کہ ہندوستان میں اسلام کے اشاعت میں صوفیاء کرام کا اہم رول رہا ہے۔ صوفی بزرگوں کی خانقاہوں کے دروازے بلا تفریقی مذہب سبھی کے لیے کھلے ہوتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ الگ الگ مذاہب کے لوگ خانقاہوں پر آتے تھے، اور ان میں سے بہت سارے لوگ ان بزرگوں کے عمدہ اخلاق اور اسلامی تعلیمات سے متاثر ہو کر مذہب اسلام میں داخل بھی ہوتے۔ آج بھلے ہی یہ صوفیاء اکرام ہمارے بیچ نہیں، لیکن ان کی تعلیمات لوگوں کے لیے مشعل راہ ہے۔ اس آستانے پر آنے والے لوگوں کا عقیدہ ہے کہ یہاں مانگی گئی دعاؤں کو اللہ ضرور پوری کرتا ہے۔ بہت سے لوگ منتوں اور دعاؤں کے پورا ہونے کے لیے الگ الگ عقیدوں اور طریقوں کی روایت پر چلتے دکھے۔ بعض لوگ روزے مبارک کے چاروں طرف کی جالیوں پر دھاگے باندھتے نظر آئے، تو کچھ نے یہاں عرضیاں لٹکا کر منت پوری ہونے کی دعا کی۔ کچھ ایسے بھی دکھے جو اپنی منتیں پوری ہونے کے بعد شکرانے کی دعا اور نماز ادا کرنے کے لیے پہنچے۔ تقریباً 15 سے 20 ہزار لوگ روزانہ ملک اور بیرون ملک سے اس آستانے کی زیارت کے لیے آتے ہیں۔ ظاہر ہے ایسے میں زائرین کے ساتھ ساتھ منتظمین کے سامنے بھی کئی ساری مشکلیں آتی ہوں گی۔ ہم نے ان مشکلات، انتظامات اور ان کے حل کو سمجھنے کے لیے درگاہ کمیٹی کے لوگوں سے بات کرنے کی کوشش کی۔ تھوڑی سی تگ و دو کے بعد ہماری ملاقات درگاہ کمیٹی کے چیئرمین سے ہو گئی۔ روزانہ کتنی تعداد ہوگی تقریباً جو لوگ یہاں پر زیارت کرنے آتے ہیں؟ کم از کم روزانہ 15,000 سے 20,000 زائرین یہاں آتے ہیں، اور جمعہ اور چھٹی کے دن تو 50,000 سے زیادہ لوگ رہتے ہیں۔ خواتین کے لیے انہیں نماز پڑھنے کے لیے خاص کر جمعہ کا دن ان کو سب باہر بھیج دیا جاتا ہے، تو اس کا انتظام کرنے کے لیے ہم چھتوں پہ جو ہے تقریباً 3 سے 4,000 عورتیں بیک وقت نماز پڑھیں، اس کا ہم انتظام کر رہے ہیں۔ اور دوسرا جو ہے بیت الخلاء کا مسئلہ ہے۔ بیت الخلاء یہاں نہ ہونے کی وجہ سے زائرین کو بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے۔ کمیٹی نے اب ایک پروجیکٹ شروع کیا ہے جس میں 30 ٹوائلٹ ابھی تیار ہو گئے ہیں، ابھی 50 کے قریب جو ہے نئے ٹوائلٹس تعمیر ہو رہے ہیں۔ 800 برسوں سے چل رہے اس زیارتگاہ میں بنیادی سہولیتوں کا نہ ہونا ہمیں تعجب خیز لگا، لیکن درگاہ کمیٹی کے چیئرمین کے پر اعتماد لہجے سے امید جھلک رہی ہے کہ یہ کمیاں جلد ہی دور ہو جائیں گی۔ ہمارا سفر اب اختتام کی طرف بڑھ رہا تھا، لیکن تصوف کی مضبوط کڑی سما کا مشاہدہ ابھی باقی تھا۔ ہمیں پتہ چلا کہ عشاء کی نماز کے بعد محفل سما سجتی ہے۔ ہماری ٹیم پھر سے آستانے میں داخل ہوئی۔ رات کی روشنی میں جگمگاتا یہ آستانہ ماحول میں روحانی کیفیت کا احساس دلا رہا تھا۔ کچھ ہی دیر میں سما کی محفل شروع ہونے والی تھی۔ لوگ صحن میں اکٹھے ہو گئے۔ بیشتر صوفیاء کرام کے یہاں سما کو ایک اہم مقام حاصل رہا ہے۔ حضرت معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کا سما سے گہرا تعلق تھا، اور اس وقت ہم اس آستانے پر ہیں جہاں نماز عشاء کے بعد روزانہ اس طریقے سے یہاں پر سما کی محفل لگتی ہے۔ تمام لوگ اس میں شامل ہوتے ہیں اور اس سے مستفیض بھی ہوتے ہیں۔
یقیناً یہ اس عظیم شخصیت کا کمال ہی ہے کہ دنیا کے ہر خطے سے لوگ یہاں پر کھنچے ہوئے چلے آتے ہیں. ہمیں امید ہے کہ ہمارا یہ سفر آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا. ہم آگے آپ کو پھر کسی ایسے خاص سفر پہ لے چلیں گے، لیکن تب تک کے لیے ہماری ٹیم کو دیجیے اجازت اور دیکھتے رہیے عالمی سمیت.